बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आगाज़ में आपको बताएं, कराची के इलाके सऊदाबाद से मुबैना तौर पर लापता होने वाली निमरा सामने आ गई। निमरा ने DIG खान में नजीब शाह रुख नामी लड़के से निकाह कर लिया। लड़की ने वालिद और पुलिस पर हिरासा करने का इल्ज़ाम लगाते हुए अदालत में दरख्वास्त भी दायर कर दी। वीडियो बयान में कहा कि उसे किसी ने अगवा नहीं किया बल्कि मर्जी से घर छोड़ा। डेरा गाजी खान पुलिस ने निमरा काज़मी का पता लगा लिया। निमरा काज़मी के बारे कराची पुलिस को इतला कर दी गई। कराची से लापता दुआ जहरा का तो कुछ पता न चला, अलबत्ता लड़की का मुबैना निकाह नामा मंजर आम पर आ गया। कराची पुलिस ने लाहौर पुलिस को निकाह नामे की कॉपी फ्राहम की। लाहौर की रहायशी नौजवान से शादी का इंकशाफ हुआ है। वालिदैन ने लड़की के निकाह की बात को झूठ करार दे दिया। निकाहनामा टीवी पे चल रहा है, उसमें बच्ची की उम्र 18 साल चल रही है। मेरी शादी हुई थी 2005 में मई में। जो बेफाम है बच्ची का वो ये है, आप सब देख सकते हैं। इसमें ये डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है 2008 27 अप्रैल 2008 उसकी डेट ऑफ बर्थ है। अभी उसने 14 साल की भी ये पूरी नहीं है, 3-4 दिन के बाद उसने 14 साल का होना है। लाहौर पुलिस ने दुआ जहरा के मिलने की तरदीद कर दी। लाहौर पुलिस के मुताबिक दुआ जहरा के निकाहनामे की कॉपी कराची पुलिस ने फराहम की है। निकाहनामे पर मौजूद एड्रेस दुआ जहरा को तलाश करने की कोशिश की जा रही है। दुआ जहरा की बाज़ाबी के बाद असल हक़ाइक़ सामने आएंगे। लाहौर पुलिस और कराची पुलिस के दरमियान राबता जारी है। कराची में 10 रोज़ में तीसरी लड़की लापता हो गई। सोल्जर बाजार में 3 रोज़ कबल ट्यूशन के लिए जाने वाली 25 साला दिनार अब तक घर वापस नहीं आई। अहले खाना ने पुलिस से रब्ता कर लिया, थाने में दरख्वास्त दे दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि दिनार 22 अप्रैल को ट्यूशन पढ़ाने गई थी। वापस आने पर तलाश शुरू कर दी। बहन का मोबाइल फ़ोन भी बंद है। दिनार की तलाश के लिए पुलिस मदद करे। दरख्वास्त पर पुलिस ने लड़की की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि अहले खाना ने फ़िलहाल मुकदमे से मना किया है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन सेंटर ने लड़की के अगवा और मुबैना ज़्यादती के मुकदमे में अदम शाहिद की बिना पर मुलजिम शर्जील को बरी कर दिया है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन सेंटर ने लड़की के अगवा और मुबैना ज़्यादती के मुकदमे का फैसला सुना दिया। अदालत ने अदम शाहिद की बिना पर मुलजिम शर्जील को बरी कर दिया। अदालत ने फैसले में कहा कि मुलजिम के खिलाफ कोई और केस नहीं तो जेल से रिहा किया जाए। वकील सफ़ाई लियाकत कबूल एडवोकेट ने मौक़िफ़ अपनाया था कि मुलजिम के खिलाफ कोई चश्मदीद गवाह नहीं है। मगविया मुलजिम शर्जील को पसंद करती थी और खुद उसके घर पहुंच गई थी। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के मगविया के वालिद की मुद्दत में मुकदमा सितंबर 2020 में फेडरल बी एरिया में दर्ज किया गया था। मगविया ने बयान में कहा था कि मुलजिम मुझे धमकी देकर मोटरसाइकिल पर बिठाकर सरजानी टाउन ले गया था। सियासी शख्सियात का रूप धार कर ताजरों को बेवकूफ़ बनाकर पैसे लूटने वाला 9 सरबाज गिरफ्तार कर लिया गया। FIA साइबर क्राइम ने कार्रवाई की। मुलजिम सेनेटर मौला बख्श चांडियो और MPA नदीम सदीकी का भेस और सॉफ्टवेयर से आवाज़ बदल कर ताजरों को बेवकूफ़ बनाता था। मुतादिद मुतासरीन से 5 से 10 लाख रुपए के फ्रॉड की तला है। मुलजिम सियासी रहनुमाओं की आवाज़ को क्लोन करने के लिए वॉइस क्लोनिंग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करता था। जालसाज मुख्तलिफ ताजरों को कॉल करता था और सियासी रहनुमाओं के नाम का गलत इस्तेमाल करके ऑर्डर देता था। वेंडर्स को अदायगी के लिए HBL की जाली डिपॉजिट स्लिप्स इस्तेमाल की जा रही थी। जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की सना अब्बास दस्ती ने शहरी के साथ फ्रॉड और चेक बाउंस के मुकदमे में मुलजिम मोहम्मद काशिफ को 3 साल कैद की सज़ा सुना दी। जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की सना अब्बास दस्ती ने शहरी के तमाम फ्रॉड और चेक बाउंस के मुकदमे का फैसला सुना दिया। अदालत ने मुलजिम मोहम्मद काशिफ को 3 से समात हैं। प्रोसिक्यूशन ने मुलजिम के खिलाफ तमाम सबूतों और गवाहों को अदालत में पेश किया। मुलजिम के खिलाफ थाना अल-फलाह में शहरी सुहेल असलम की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया था। रमज़ान अल मुबारक के तीसरे अशरे में मुनाफाखोरों ने सब्जियों की कीमतों में इजाफा कर दिया, जिसके बायस प्याज और टमाटर महंगे हो गए हैं। तलब रसद ने फ़र्क के बायस प्याज और टमाटर महंगे हो गए हैं, जबकि लीमू ताहाल सस्ते ना हो सके। शहर में प्याज 10 रुपये महंगी होकर 70 रुपये फ़ी किलो है, जबकि टमाटर 10 रुपये इजाफे से 80 रुपये फ़ी किलो हो गया। लीमू 800 रुपये से नीचे नहीं आ सका। भिंडी 150 रुपये फ़ी किलो तक दस्तियाब है, जबकि दीगर सब्जियाँ 60 से 120 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त हो रही हैं। शहर में मनमानी कीमतों पर फलों की फ़रोख्त का सिलसिला जारी है। उरूज पर ज़िला इंतज़ामिया की कार्रवाइयाँ और जुर्माने भी मुनाफाखोरों को लगाम ना डाल सके।
ضلع انتظامیہ کی منافع خوروں کے خلاف کارروائیاں بھی رنگ نہ لا سکیں۔ شہر میں کیلا 120 روپے سے لے کر 200 روپے درجن تک فروخت ہونے لگا۔ شہر میں سیب 250 روپے سے 300 روپے فی کلو تک دستیاب ہے۔ شہری کہتے ہیں مہنگائی کے دور میں پھل خریدنا دشوار ہو چکا ہے۔ فروٹ کا بھائی الگ الگ ریٹ ہے، اس دفعہ تو حدیث کر دی انہوں نے، سب سے زیادہ ریٹ فروٹ کا ہی ہے۔ سرکاری ریٹ پہ کہیں نہیں ملے گا، سرکاری ریٹ پہ کہیں بھی نہیں آپ کو ملے گا، اگر اپنا لگا رہے جو کوئی بھی لگا رہا ہے، سرکاری ریٹ پہ کوئی نہیں لگا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ محدود آمدنی میں پھلوں سمیت اشیاء ضروریہ کی خریداری مشکل ہو چکی ہے۔ حکومت مہنگائی پر قابو پانے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے۔ کیمرامین عبدالقیوم شیخ کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21 نیوز۔ کراچی انتظامیہ نے گراں فروشی کے خلاف مہم کے دوران 22 روز میں مجموعی طور پر 3500 سے زائد دکانداروں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ دکانداروں کو 1.5 کروڑ روپے سے زائد کا جرمانہ کیا ہے۔ اسی دوران 23 گراں فروشوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کراچی انتظامیہ نے گراں فروشوں کے خلاف جاری مہم کے دوران 22 روز میں مجموعی طور پر 3500 سے زائد دکانداروں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ دکانداروں کو 1.5 کروڑ روپے سے زائد کا جرمانہ کیا گیا ہے۔ اسی دوران 13 گراں فروشوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ مہنگائی کی چکی میں پسنے والی عوام کے لیے روٹی کھانا آسان ہو گیا۔ حکومت سندھ کے احکامات کے تحت کمشنر کراچی کی جانب سے بچت بازاروں میں سستے آٹے کی فراہمی کا آغاز ہو گیا۔ عوام الناس کے لیے 2 ٹرکا ہے بازار میں، 400 کا تھیلا ہے 10 کلو کا۔ حکومت سندھ کے احکامات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے شہر کے 35 بچت بازاروں میں سرکاری اسٹالز پر آٹے کی فراہمی شروع کر دی گئی۔ آٹے کے 10 کلو کا تھیلا 400 روپے میں دیا جا رہا ہے۔ عوام الناس سے ہم بار-بار گزارش کر رہے ہیں کہ حکومت سندھ کی جانب سے سبسڈی دی گئی ہے، ان کو آٹے کا اسٹال لگایا گیا ہے، 10 کلو کا تھیلا 400 روپے کا فروخت کیا جا رہا ہے۔ سستا آٹا ملنے پر شہری خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ عام بازاروں میں آٹا مہنگا ہونے کی وجہ سے گزارا مشکل ہے۔ الحمدللہ بہت اچھی بات ہے، ہم حکومت سندھ کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے غریب آدمی کے لیے آٹے کی جو ریلیف دیا ہے، اللہ پاک ان کو کامیابی دے۔ غریب بندوں کے لیے تو 400 بہت اچھی بات ہے، کیونکہ جو ہے نا باہر بہت زیادہ ریٹ بتا رہے ہیں، کم ہونے کے باوجود بھی جو ہے نا ان لوگوں نے کچھ ریٹ کم نہیں کیے۔ تبدیلی کا جو ایک جھوٹا نعرہ تھا جس نے عوام کو پیس کے رکھ دیا تھا، فائنلی ایک ریلیف نظر آ رہا ہے کہ جس سے غریب لوگ جو ہیں وہ مستفید ہو رہے ہیں۔ رمضان میں سستے آٹے کی فراہمی کو شہریوں کی جانب سے حکومت کا اچھا اقدام قرار دیا گیا۔ دوسری جانب عام بازاروں میں 5 کلو کے آٹے کا تھیلا 400 روپے اور 10 کلو کا تھیلا 800 روپے سے زائد میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین اجمل کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21۔ شہر میں رمضان المبارک میں شہریوں کے لیے گرمی کے ساتھ بجلی کی بندش کی دوہری اذیت کا سامنا ہے۔ کرنگی 33D میں 10 گھنٹے بجلی کی بندش سے مکین پریشان ہو گئے۔ روزے میں کے الیکٹرک سے بجلی فراہمی جاری رکھنے کی اپیل کر دی۔ کے الیکٹرک کا لوڈ شیڈنگ میں کمی کا دعویٰ دھرا رہ گیا۔ شہر کے مختلف رہائشی علاقوں میں اب بھی 9 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ گرمی کے ستائے شہریوں کا کہنا ہے کہ لائٹ کا کوئی شیڈول نہیں، دن میں کئی گھنٹے بجلی بند رہتی ہے۔ ساتھ ہی ماہ مبارک کے خصوصی اوقات سحر و افطار میں بجلی بند ہو جاتی ہے۔ دن میں 4 مرتبہ لائٹ کی لوڈ شیڈنگ ہے، 2 گھنٹے 3 گھنٹے چلی جاتی ہے، بے ٹائم جاتی ہے، افطاری کے ٹائم بھی لائٹ نہیں ہوتی اور یہ سحری کے ٹائم بھی لائٹ نہیں ہوتی۔ اتنے مسائل ہو رہے ہیں کہ الیکٹرک سے گزارش ہے کہ یار لائٹ تو کم سے کم پراپر دیں، افطاری کے ٹائم تو دے دیں، سحری کے ٹائم ہی دے دیں۔ کہ جناب ایسے معاملات چل رہے ہیں، مبارک مہینہ ہے، لیکن لوڈ شیڈنگ جو 7.5 گھنٹے تھی وہ 9 گھنٹے کر دی ہے۔ ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ NTDC سے اس وقت 1000 میگا واٹ بجلی مل رہی ہے، جس سے سسٹم میں بہتری آئی ہے۔ صارفین کو ریلیف فراہم کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مستثنی علاقوں میں بھی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی گئی ہے۔ کیمرامین عبدالقیوم کے ہمراہ حبیب خان، سٹی 21۔ لانڈی نمبر 5.5 کے مختلف سیکٹرز میں پانی اور سوئی گیس کا بحران جڑ پکڑ گیا۔ مکین کہتے ہیں صورتحال نقل مکانی پر مجبور کر رہی ہے، مگر جائیں تو جائیں کہاں۔ لانڈی 5.5 کے سیکٹر 4B اور 36D کے 10 لاکھ نفوس پر مشتمل رہائشی 3 سالوں سے پانی جیسی بنیادی ضرورت سے محروم ہیں۔ غریب آبادی کے مکین کہتے ہیں کہ ان کی ہمت مہنگے داموں پانی کی خریداری کے باعث ٹوٹ چکی ہے۔ مزید کم گیس اور لوڈ شیڈنگ نے توڑ دی ہے۔ کیونکہ پانی کا سب سے زیادہ مسئلہ ہے میٹھے پانی کا، کہیں پانی ملتا نہیں ہے، دور دور جانا پڑتا ہے، لاد کرنا پڑتا ہے، بعد میں گر جاتی ہیں، عورتیں بھی گر جاتی ہیں میں، اور پیسے خرچ کر کے یہ جو کھارا پانی دے رہے ہیں، بیچ رہے ہیں، یہ استعمال کر رہے ہیں۔ ہے نا پانی نہیں آتا، گیس بھی ہے نا، جب سحری ہوتی ہے تو گیس نہیں ہوتی، اور جب اذان ہو جاتی ہے تو وہ تو روزہ تو ختم ہو گیا۔ 3 سال سے یہاں پانی نہیں آ رہا ہے، لوگ پریشان ہیں، سمجھے، ٹینکر خرید نہیں سکے غریب آدمی،
और गैस का भी मसला है, अक्सर तो शहरी के टाइम पे गैस गायब रहती है। मुकीनों का कहना था कि बोरिंग का पानी इस्तेमाल करके बीमारियों का शिकार हो रहे हैं, जबकि जेरे जमीन पानी की सतह नीचे हो जाने से बोरिंग भी सूख गई है। अब तो नकल मकानी ही आखिरी चारा है। पानी बिल्कुल नहीं आ रहा है, यहाँ बहुत परेशान हो रहे हैं। और जब पकाने खड़े होते हैं जब गैस नहीं होती, ना सहरी के टाइम ना रोजे के टाइम। पानी तो अभी तो मैं तो 2 दिन से रोजे में उठ के जाके कहीं से भर के खुद जाती हूँ लेने। मेरे बच्चे काम पे गए होते हैं और क्या कहते हैं, या तो फिर टैंकर मंगाओ, फिर गरीब इंसान या तो खा ले या तो फिर टैंकर मंगा ले। लांडी की आवाम का वजीर बल्दियात से मुतालबा है कि पानी बहरान को फौरी दूर किया जाए, जबकि सुई गैस हुक्काम भी गैस बंदिश खत्म करे।